वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, सदर आरिफ अलवी के खिलाफ गद्दारी के 2 मुकदमे बनेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने खबरदार कर दिया। बोले, सदर ने इजलास ना बुलाया तो हुकूमत साजी के अमल पे फर्क नहीं पड़ेगा। सदारत का मनसब संभालना आरिफ अलवी के बस की बात नहीं। अगले हफ्ते वो हमारे दान संभालेंगे। साहब अगले हफ्ते के बाद हमारे दान संभाल सकेंगे। जो प्रेसिडेंसी है उसकी बस की बात नहीं। काफी ऐसे कुछ केसेस है, अब लीगल मसाइल बनेंगे। अलवी साहब अदम एतमाद के वक्त आइन तोड़ने वाला मुकदमा होगा। और अब कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली लिखा हुआ है कि हर हाल में 29 फरवरी तक असेंबली को समन करना है। आरिफ अलवी साहब आइन को तोड़ते हुए ये अपना फर्ज नहीं निभा रहा है, वो भी एक और मुकदमा होगा। पर तो इससे हुकूमत साजी के अमल पे नहीं होगा। अगर वो आईनी जिम्मेदारी सदर आरिफ अलवी पूरा नहीं करता, स्पीकर राजा परवेज अशरफ साहब वही आईनी जिम्मेदारी पूरा कर देगा। पीटीआई मानने को तैयार नहीं कि हमसे कोई गलती। वो आज भी ना आइन में मानते हैं ना जमहूरियत में मानते हैं। सबसे ज्यादा गलतियां तो शख्स ने किया जो आज पटियाला जेल में है। सदर आरिफ अलवी ने कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाकर बिल्कुल ठीक किया। बानी पीटीआई की अडियाला जेल में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, हमारी पार्टी जीती हुई है मगर मखसूस निशस्तें नहीं दी जा रही। अवामी मैंडेट से बड़ी कोई चोरी नहीं हो सकती। IMF को लिखा जाने वाला खत मैंने डिक्टेट कराया है। पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद आज IMF को खत भेज दिया जाएगा। खत में यही लिखा जाएगा कि सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। उन्होंने कहा, सारी कौम कह रही है धांधली हुई। 20 निशस्तों वाले को वजीर आजम बनवाया जा रहा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी, उनका इस्तीफा बनता है। मौलाना फजलुर रहमान से राब्ते बढ़ाने के सवाल पर बानी पीटीआई ने कहा, हरवाई जाने वाली जमातों को इकट्ठा कर रहे हैं, उनके साथ मिलकर एहतजाज करेंगे। उधर वफाकी हुकूमत ने समरी पर सदर के एतराज़ात का जवाब दे दिया है। हुकूमती ज़राई ये कहते हैं कि निगरान हुकूमत ने जवाब में लिखा है कि आर्टिकल 91 में कहीं नहीं लिखा ऐवान नामुकम्मल हो तो इजलास नहीं बुलाया जा सकता। सदर की सवाबदीद और इस्तेहकाक है ही नहीं कि आर्टिकल 91 के तहत इजलास रोक सकें। सदर सिर्फ आर्टिकल 54 के तहत मामूल का इजलास रोक सकते हैं। सदर अपने फैसले पर नजरसानी करें, आइन के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास तलब करें। आइन के तहत इलेक्शन के 21वें दिन इजलास बुलाना जरूरी है। सदर ने 29 फरवरी को इजलास ना बुलाया तो भी इजलास उसी दिन होगा। मुराद अली शाह मुसलसल तीसरी बार वज़ीर आला सिंध बन गए। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी ने हल्फ लिया। तकरीब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, फरियाल तालपुर, कायम अली शाह, आगा सिराज दुरानी समेत दीगर शरीक हुए। निगरान वज़ीर आला मकबूल बाकर भी तकरीब में मौजूद थे। सिफारतकार, ताजिर और शहर की आम शख्सियात भी शरीक हुई। मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। मैं बहैसियत वजीर आला हुकूमत सूबा सिंध अपने फराइज और काराए मनसबी ईमानदारी, अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सालमियत, इस्तेहकाम, बहबूदी और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा। जो सिस्टम के अंदर हैं वो रोएंगे, जो बाहर हैं वो जम कर बात करेंगे। फजलुर रहमान की पेशगोई। कहते हैं अंदर बैठने वालों से मुल्क नहीं चलेगा। पीटीआई के हवाले से कहा, मुज़ाकरात हो सकते हैं। ये क्या इलेक्शन थे? इलेक्शन से दस्तबरदार शुदा लोग वो कामयाब हो। जो सिस्टम के अंदर है वो रोएंगे और जो सिस्टम से बाहर है वो जमकर बात करेंगे और जुर्रत से बात करेंगे। मुल्क नहीं चलेगा इनसे। ये सिस्टम चलने वाला नहीं है, ये कोलैप्स कर जाएगा। वो जरूर तशरीफ लाए हैं, लेकिन इख्तलाफात भी हैं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। उनके नजरियात, उनके एजेंडे के हवाले से उनके और हमारे दरमियान कोई एक दीवार हायल नहीं है, बल्कि पहाड़ हायल है। गवादर में तूफानी बारिशों से सूरत हाल तशवीशनाक हो गई। 48 घंटों के दौरान 58 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बिजली और मवासलात का निजाम दरहम बरहम हो गया। जीरिया कॉलोनी और फकीर कॉलोनी समेत मुतादिद इलाकों में बारिश का पानी घरों में दाखिल हो गया। शहरियों ने हुकूमत से गवादर में फौरी इमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा किया है। BAP के रहनुमा सेनेटर कहदा बाबर ने कहा, बारिश से बहुत तबाही हुई, गवादर को आफतज़दा करार दिया जाए। तो गवादर में इस वक्त ये सूरत हाल है जिस हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। गवादर में तूफानी बारिशों से सूरत हाल तशवीशनाक हो गई है।
جو حالیہ بارشوں سے گوادر میں تباہی آئی ہے اس کے لیے میں حکومت پاکستان اور حکومت بلوچستان سے درخواست کرتا ہوں کہ جی وہ گوادر کو آفت زدہ ضلع قرار دے. وہاں پر لوگوں کے گھر گرے ہوئے ہیں, وہاں پر لوگ بہت خستہ حالت میں اپنی زندگی کر رہے ہیں. جتنے بھی وسائل حکومت پاکستان اور حکومت بلوچستان کے ہیں ان کو بروقار لا کر وہاں کے لوگوں کے لیے جتنا بھی ہو سکے وہ کریں. ہم اپنے لوگوں کے ساتھ ہیں. گوادر میں طوفانی بارشوں سے صورتحال تشویشناک ہو گئی ہے. 48 گھنٹوں کے دوران 58 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. بجلی اور مواصلات کا نظام درم برم ہو گیا. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں, کتنی زیادہ تباہی ہوئی ہے. GDA کالونی اور فقیر کالونی سمیت متعدد علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں بھی داخل ہو گیا ہے. ازما بخاری فیصل وادہ پر برس پڑی. کہاں فیصل وادہ کو دماغی حالت کا معائنہ کرانا چاہیے. جو خود کاؤنسلر نہیں بن سکتا اسے دوسروں پر تنقید کا حق نہیں. بیان بازی کر کے میڈیا میں زندہ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان جیسے لوگ ماضی بن چکے. فیصل وادہ نے ازما بخاری کو ترکی بترکی جواب دیا. سابق وفاقی وزیر نے ٹویٹ کیا, بزداد 2 کی خدمت گزار اور ذاتی کنیز کا جواب دینا توہین سمجھتا ہوں. کسی قابل انسان نے بزداد 2 سے متعلق سیاسی سوال اٹھایا تو جواب ضرور دوں گا. البتہ کنیز کی اپنی زبانی ساری باتیں سن لے, وہ درست کہہ رہی ہیں. فیصل وادہ نے ازما بخاری کا نون لیگ کے خلاف پرانا بیان شیئر کر دیا. جابیہ پیپر مل پہ بات کریں گے, اتفاق فاؤنڈری پہ بات ہونی ہے. ابھی تو IJI کیسے بنی تھی اس پہ بات کریں گے. اسامہ بن لادن کے ساتھی کون تھے اور ان کو کیسے فائنانس کرتے رہے. جو زبان کل تک را کے لوگ بولتے تھے یا جو زبان کل تک انڈین میڈیا بول رہا تھا, آج انڈین میڈیا خاموش ہے. نواز شریف صاحب بول رہے ہیں. عادل راجہ اور حیدر مہندی جیسے لوگ بھگوڑے اور کورٹ مارشل شدہ ہیں. یہ بھگوڑے پاکستانی ریاست اور پاک فوج کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے ہیں. PTI رہنما شیر افضل مروت کہتے ہیں عادل راجہ ورکرز کو تاثر دیتا ہے جیسے وہ ہمارا ہمدرد ہے. عادل راجہ اور حیدر مہندی کا PTI سے کوئی لینا دینا نہیں. یہ دونوں رانگ نمبرز ہیں, پارٹی کو بدنام کر رہے ہیں. PTI ورکر اور فالوور ان لوگوں کو مسترد کر دیں. بھگوڑے ہیں, پاکستان کی ریاست اور پاک فوج کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے آ رہے ہیں. 9 مئی کے واقعات کے بعد اور 9 مئی کو عادل راجہ نے میراتھن لائیو ٹرانسمیشن کی تھی. گویا وہ پاکستان تحریک انصاف کا سمپیتائزر ہے. عادل راجہ اور مہدی یہ دونوں فوج سے برخاست شدہ ہے, کورٹ مارشل ہو چکا ہے. عادل راجہ ایک قبضہ مافیا تھا یہاں پہ DHA میں. یہ دونوں رانگ نمبر ہیں. ہماری پارٹی کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ادھر صحافی اسد تور کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. FIA نے اسد تور کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں پیش کیا. عدالت نے FIA کی درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا. راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ نے اسد تور کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے فوری رہائی کا مطالبہ کیا. RIUJ کا کہنا ہے اسد تور کی گرفتاری اور جسمانی ریمانڈ ریاستی جبر ہے. پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ نے بیان میں کہا اسد تور نے تحقیقات میں مکمل تعاون کیا, اس کے باوجود گرفتاری قابل مذمت ہے. دبئی کے انٹرنیشنل پراپرٹی شو میں ARY اور پارٹنرز کے درمیان 2 اہم معاہدے ہوئے. ایک معاہدے کے تحت DHA سٹی کراچی میں ایڈونچر لینڈ بنایا جائے گا. ARY کے زیر اہتمام 2 اہم منصوبوں پر دبئی میں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے. انٹرنیشنل پراپرٹی شو دبئی, DHA سٹی کراچی اور ARY لگونا کے درمیان ARY گولف ریزیڈینشیا کی MOU سائننگ تقریب ہوئی. DHA سٹی کراچی کی جانب سے ان کے ڈائریکٹر جوائنٹ وینچر بریگیڈیئر ریٹائرڈ عمران نقوی نے دستخط کیے. ARY لگونا کے CEO یعقوب اقبال نے دستخط کیے. ARY کمیونیکیشن, کیل سافٹ ٹیکنالوجیز اور DHA سٹی کراچی کے درمیان بھی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے. معاہدے کے مطابق ARY کمیونیکیشنز اور کیل سافٹ ٹیکنالوجیز کی شراکت میں DHA سٹی کراچی میں ایڈونچر لینڈ بنایا جائے گا. ARY کمیونیکیشنز کی جانب سے ڈائریکٹر یعقوب اقبال, کیل سافٹ کے CEO خرم کالیا اور DHA سٹی کے ڈائریکٹر جوائنٹ وینچر بریگیڈیئر ریٹائرڈ عمران نقوی نے دستخط کیے.